बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान पर हमले से पहले ही भारतीय जहाज लड़खड़ा कर गिरने लगे हैं। जी नाज़रीन, भारत को बड़ा धचका लगा है। भारत का स्टेट ऑफ द आर्ट जंगी तैयारा जो है वो नाज़रीन इस वक्त एक बड़े हादसे का शिकार हुआ है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन एक और बड़ी खबर है कि पाकिस्तानी सरहद के करीब जो है वो भारतीय हाई ऑफिशियल्स जो हैं उनकी गैर मामूली आमद के हवाले से खबरें आ रही हैं। और इसके साथ ही नाज़रीन कुछ और ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं। ताजिकिस्तान से जो भारतीय फौजी अड्डा है उसके बंद होने के बाद उनके आर्मी चीफ की पाकिस्तान में आमद और वज़ीर दिफा से मुलाकात, इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट आप जानेंगे। और नाज़रीन, भारत का एक हाई लेवल सिक्योरिटी मीटिंग जो है वो बुला ली गई है। इसके हवाले से भी ताज़ा तरीन अपडेट आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल जो है वो बड़ी तेज़ी से बदल रही है। भारत एक तरफ तो जंगी तैयारियां कर रहा है, भारत को धचके पे धचका लग रहा है। अमेरिका जो है उसने उनकी दिफाई कंपनियां जो हैं उनके ऊपर पाबंदी लगा दी है। जबकि हमने ये भी आपको बताया कि भारत जो है उसको जो अपाची हेलीकॉप्टर, जो जदीद तरीन अमेरिकन हेलीकॉप्टर्स जो हैं उनकी नई खेप पहुंचाई जानी थी, लेकिन रास्ते से ही अमेरिका ने उसको इन जंगी हालात के दौरान वापस पलटा दिया है। वो जो खेप इनको पहुंचानी थी उसको अमेरिका बुला लिया गया। तो क्या वजूहात बनी इस बारे में कुछ भी अभी नहीं कहा जा सकता। लेकिन नाज़रीन, दूसरी जानिब भारत को एक और बड़ा धचका लगा है। नाज़रीन, इस वक्त भारत जो है वो अपने जो ट्रेनिंग इस वक्त कर रहा है वो ट्रेनिंग इस लेवल की है कि जिस ट्रेनिंग को पाकिस्तान ने अरसा दराज पहले मुकम्मल कर लिया था, यानी कि उनके हाईवेज के ऊपर जो है वो तैयारों की लैंडिंग और उसके बाद वहाँ से टेक ऑफ करने की जो एक्सरसाइज है वो भारत कर रहा है। लेकिन नाज़रीन, होता यह है कि कहते हैं कि नकल के लिए अकल की ज़रूरत होती है और आपके पास पहली बात तो ये है कि इस तरह का जब हाईवेज मौजूद नहीं है कि जिनको आपने पर्पस बिल्ट जो है वो बनाया हो। आप देखिए कि पाकिस्तान में मोटरवेज जो हैं वो इसी पॉइंट ऑफ व्यू से बनाए गए थे कि हंगामी तौर पे कभी भी पाकिस्तानी एयरफोर्स इनको रनवेज के तौर पे इस्तेमाल कर सकती है। यानी अगर भारत ये समझता है कि वो पाकिस्तान के किसी हवाई अड्डे के ऊपर हमला करके उनके रनवेज को तबाह कर सकता है तो नो डाउट के जंग की सूरत में कुछ भी पॉसिबल है। तो पाकिस्तान ने इतनी लंबी जो रनवे बना दी कि कहीं से भी पाकिस्तान जो है वो अपने जंगी तैयारों को उड़ा सकता है। तो भारत का SU-30 MKI नाज़रीन, ये जो जंगी तैयारा है इनका स्टेट ऑफ द आर्ट तैयारा है, बड़ा ज़बरदस्त है। लेकिन इस वक्त उसको शदीद मुश्किलात का सामना है। भारत का जंगी तैयारा जो है वो तबाही से बाल बाल बचता हुआ बिलाखिर जो है वो बड़ी मुश्किल से उसने लैंड किया है। देहरादून जो एयरपोर्ट है भारत में, वहाँ पे इनकी देहरादून मिलिट्री एकेडमी भी है, वहाँ पे जहाँ से ये इनके ऑफिसर्स जो हैं वो ट्रेनिंग हासिल करते हैं, जहाँ पे ऑफिसर बनते हैं। जैसे पाकिस्तान की PM है, इसी तरह से देहरादून है इनकी जो मिलिट्री एकेडमी है। तो वहाँ पे जो एयरपोर्ट है वहाँ पे इनके इस जंगी तैयारे ने लैंडिंग की है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि इस वक्त जो SU-30 इनका जंगी तैयारा है इसको शदीद मुश्किलात का सामना है, क्योंकि जो रशिया है उनकी जानिब से इनके जो हिस्से पुर्जे हैं कुछ मखसूस किस्म के, इसकी ओवरऑलिंग के हवाले से उनके काफ़ी मसाइल का सामना है। इसी वजह से भारत ने इसका पूरा एक स्क्वाडन जो है वो ग्राउंड कर दिया है। तो अभी जो इनको फ़िज़ा के अंदर मसाइल का सामना करना पड़ रहा है, तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि भारत ने ये अपने पूरे एक स्क्वाडन को ग्राउंड किया है। इसी तरह से मिग तैयारों का भी 2 स्क्वाडन इन्होंने ग्राउंड किए हैं। तो इससे आप अंदाज़ा लगाएं कि भारत की जो एयरफोर्स है वो किस कदर कमज़ोर है। अभी इन्होंने बड़े पैमाने पे ड्रोन्स जो हैं वो हासिल करने की जो है वो कोशिश शुरू कर दी है और 1000 ड्रोन्स के हवाले से इन्होंने हुकूमत को लिखा था और उसके बाद उसकी अप्रूवल दी गई थी कि 1000 ड्रोन हासिल करें पाकिस्तान के साथ जंग की सूरत में। और ख़ुद इनका जो एयर चीफ है उसने कहा कि सिर्फ ड्रोन जो हैं वो काफ़ी नहीं है बल्कि हमें जदीद जंगी तैयारे भी चाहिए। तो भारत के पास बड़ा ज़बरदस्त तैयारा राफेल मौजूद है, लेकिन उसको चलाने के लिए पायलट भी वैसे आपके पास होंगे तो ही आप उससे कोई परफॉर्मेंस दिखा सकेंगे। अदरवाइज़ पाकिस्तान ने जिस तरह से इनका हशर नशर किया है ये ऑन द रिकॉर्ड चीज़ें हैं अभी। इसके बाद नाज़रीन एक और बड़ी और अहम तरीन खबर इस वक्त सामने आ रही है। वो खबर ये है कि भारत जो है उसकी एक हाई लेवल सिक्योरिटी मीटिंग जो है
ان کے ملٹری آفیشلز کی وہ بلائی گئی ہے، اور اس میٹنگ کے اندر ممکنہ طور پہ یہ فیصلہ کیا جائے گا کہ پاکستان کے خلاف انہوں نے اٹیک کب اور کس طرح سے لانچ کرنا ہے۔ فی الحال پاکستانی سرحد کے قریب جو فلائٹ ڈاٹا ریکارڈ ہے اس سے حاصل ہونے والی معلومات میں دیکھا جا سکتا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران پاکستانی بارڈر ایریا کے نزدیک جو ہے ان کے ہائی آفیشلز جو ہیں وہ اپنے ہیلی کاپٹرز کے ذریعے اور جنگی طیاروں دوسرے جو طیارے ہیں ان کے ذریعے آتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، اور وہاں پہ پھر جو ہے وہ ان کی موومنٹ کے حوالے سے بھی چیزیں سامنے آ رہی ہیں۔ اس سے صاف پتہ چل رہا ہے کہ بھارت کچھ غیر معمولی جو ہے وہ قدم پاکستان کے خلاف اٹھانا چاہتا ہے۔ ان کے جو ناظرین ملٹری پرسنلز ہیں وہ بھی اس وقت پاکستانی سرحد کے قریب پائے گئے ہیں اور کافی غیر معمولی ہلچل نظر آ رہی ہے۔ آرمڈ گاڑیاں جو ہیں ان کی اور اس کے بعد توپ خانہ اس کو یہ فرنٹ پہ لا چکے ہیں۔ اس کا مطلب آپ سمجھ لیجئے کہ اگلے چند گھنٹے، اگلے 1-2 دن میں کسی وقت بھی بھارت کوئی پاکستان کے ساتھ شرارت شروع کر سکتا ہے، اور پاکستان نے بھی اس وقت فیصلہ کر لیا ہے کہ اب کوئی رعایت کرنی نہیں ہے۔ اگر اس بار جو ہے وہ پاکستان کو موقع ملتا ہے اور پاکستان کشمیر میں گھسنا چاہے تو پاکستان اس کی تیاریاں بھی کر چکا ہے۔ دوسری طرف جو ہے وہ چائنا نے بھی پاکستان کو گرین سگنل دیا ہوا ہے کہ آپ تیاری اپنی مکمل رکھیں، لداخ اور جو کشمیر کا علاقہ ہے وہ اب بھارت کے پاس نہیں رہنے دینا، کیونکہ خطے کے اندر سب سے بڑی جو شرارت بازی کا گڑھ ہے وہ بھارت ہے، اور خاص طور پہ جو خالصانی سکھ ہیں وہ بھی اس انتظار میں کہ کب پاکستان کی جانب سے ایڈوانس کیا جائے اور ہم ان کا ساتھ دیتے ہوئے اپنا الو بھی سیدھا کریں۔ تو یہ ناظرین کچھ تازہ ترین اپڈیٹ۔ اس کے بعد ایک اور بڑا جھٹکا بھارت کو لگا ہے اور تھوڑی پکچر بھی کلیئر ہونا شروع ہوئی ہے کہ تاجکستان کے اندر جو ان کا اینی ایئر بیس ہے جس کے اوپر تقریباً $100 ملین بھارت نے خرچ کیے تھے، یہ ناظرین ان کے دارالحکومت دوشنبہ سے تقریباً 15 کلومیٹر کے فاصلے پہ، تو یہ جو اسٹریٹجک اہمیت کا حامل اہم ترین فوجی اڈا جہاں پہ ان کے جنگی طیارے بھی ڈپلائیڈ ہوتے تھے، ان کی فوج کی بڑی تعداد وہاں پہ موجود رہتی تھی اور پاکستان کے لیے ایک بڑا تھریٹ تھا جنگ کی صورتحال میں، تو اب جو ہے وہ جب وہاں سے فارغ ہوئی ہے بھارتی فوج کو نکال باہر کیا گیا ہے، تو اب ان کے جو ہائی لیول ملٹری آفیشلز کی پاکستان آمد ہوئی ہے، اور یوں لگتا ہے کہ جیسے پاکستان کو یہ کہہ رہے ہیں کہ اور کوئی ساڈے لائق ہے تو بتائیں، تو پاکستان نے ہی یقیناً یہ جو ایئر بیس ہے ان کی ختم کرنے میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ تو ناظرین بھارت اس وقت تقریباً آئسولیٹ ہو چکا ہے۔ امریکہ جو ایک بڑا ان کا اہم اتحادی ہے وہ ان کو تھپڑ بھی دکھائے ہوئے ہے اور ساتھ ساتھ ان کو سزا بھی دے رہا ہے ان کی حکومت دولی کی، اور دوسری جانب جو ہے وہ ساتھ ساتھ انہیں یہ بھی کہہ رہا ہے کہ نہیں ہاں آپ تو ہمارے دوست ملک ہیں، ہم تو آگے بڑھیں گے، ہم اکٹھے ہو کے چلیں گے، لیکن دوسری طرف ان کے اوپر پابندیاں بھی لگ رہی ہیں، ان کے اوپر ٹیرف بھی عائد کیا جا رہا ہے، ان کے اور بھی بہت سارے ان کے خلاف اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلے کہ اس وقت صورتحال کافی زیادہ کشیدہ ہے۔ پاکستان کے شاہین اس وقت جنگی پیٹرول کر رہے ہیں، اور پاکستان کے جو دوست ممالک ہیں وہ یقین دہانی پاکستان کو کروا رہے ہیں کہ وہ پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ تو یہ ناظرین مورل سپورٹ ہی ہوتی ہے، ادروائز بھارت تو ہمارا آزمایا ہوا ہے اور ہم جانتے ہیں کہ ان تیلوں میں کتنا تیل ہے اور کس طرح سے ان سے پاکستان نے ڈیل کرنا ہے۔ تو یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔